बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। एस्टैब्लिशमेंट मुज़ाकरात का चैप्टर खोलकर और पीटीआई को माजी की तरह हमेशा उन्होंने ट्रैप किया है, पीटीआई को तो एक बार फिर ट्रैप करने जा रहे हैं। ये इस वक्त परसेप्शन है, लेकिन मैं इससे ज़रा हट के बात करना चाहता हूँ। मैं फिल वक्त जो है, एक तो मैंने कल जितनी शख्सियात से बात की मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं, इसलिए पॉइंट्स बनाए हैं कि क्योंकि जब मैं बगैर पॉइंट्स की बात करूंगा तो वो कभी आप इधर निकल जाते हैं, कभी आप उधर निकल जाते हैं। तो मेरी कोशिश होगी कि मैं एक सीक्वेंस के साथ चीज़ें आपके सामने रखूं, ताकि फिर आपको अंदाज़ा होगा कि मैं ये जो बात शुरू में कर रहा हूं, मैं इस बात को क्यों कर रहा हूं, मेरे पास इसके दलाइल क्या हैं। मैं अभी मुज़ाकरात चाहे अमरीकी वफ्द ने आकर किए हों या अली अमीन गंडापुर साहब कर रहे हों, मैं इन दोनों मुज़ाकरात को सपोर्ट करता हूं। मैं इसको पॉजिटिव डेवलपमेंट समझता हूं और मैं ये समझता हूं कि तनकीद, अगर मैं अभी आपके सामने दलाइल रखना चाहूं कि ये ट्रैप है, तो मैं आपके सामने 75 दलाइल रख सकता हूं। लेकिन मैं इसलिए अभी इसके दलाइल आपके सामने नहीं रखना चाहूंगा क्योंकि मैं ये समझता हूं कि 15 दिन देने चाहिए, अली अमीन गंडापुर साहब को भी देने चाहिए 15-20 दिन, अमरीकी वफ्द जो आया था उनको भी देने चाहिए, जो भी बातचीत कर रहा है उसको मौका देना चाहिए। क्यों मैं ये समझता हूं मौका देना चाहिए? देखें, चले एक सीक्वेंस के साथ बात करते हैं। एंड में मैं अपने इस आर्गूमेंट के हक में एक चीज आपके सामने रखूंगा कि मैं क्यों यह समझता हूं कि बातचीत को हमें पॉजिटिव लेना चाहिए और इस बातचीत को होने देना चाहिए और अभी हमें इस पर तनकीद नहीं करनी चाहिए। 15-20 दिन देख लेते हैं, 15-20 दिन बाद तनकीद कर लेंगे। तो ये इसके हक में मेरे पास जो आर्गुमेंट्स हैं वो एंड में बताऊंगा। पहले आए हम ज़मीनी हकाइक पे बात करते हैं। ज़मीनी हकाइक क्या है? देखें जी, ज़मीनी हकाइक ये है कि पीटीआई इस वक्त ना हालत मफाहमत में है ना हालत मज़ाहमत में है। ना पीटीआई जो है वो आधा तीतर और आधा बटेर बनी हुई है, ना मुकम्मल मफाहमत कर रहे हैं कि या तो मुकम्मल मफाहमत करें ना कि हम हर चीज़ हमने छोड़ दी है, सब कुछ ख़त्म, अब हम इस्टेब्लिशमेंट से बात ही करेंगे सिर्फ, और हम एजुटेशन हमने छोड़ दी है, सड़कों पे हम आप कभी नहीं आएंगे, हम आर्मी चीफ पे तनकीद नहीं करेंगे, सोशल मीडिया हमारा कोई बात नहीं करेगा, इस्टेब्लिशमेंट पे डायरेक्ट इनडायरेक्ट कोई तनकीद नहीं होगी, ये नहीं होगा, ओवरसीज पाकिस्तानी कुछ नहीं करेंगे, इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से कोई ट्वीट्स नहीं आएंगे, पीटीआई ऑफिशियल से कोई ट्वीट्स नहीं आएंगे। या तो आप कैटेगोरिकल कह दें कि हमें रियलाइज हो गया है हम इस्टेब्लिशमेंट से नहीं लड़ सकते, अब हम मुफाहमत पे चलेंगे, आए हमारे साथ बात करें, तो बिल्कुल ठीक है, एक आपकी पॉलिसी हो सकती है। दूसरा यह है कि आप कहें कि कोई बात नहीं होगी, इस्टेब्लिशमेंट से कोई बात नहीं होगी, टोटल मजामत होगी, दमादम मस्त कलंदर होगा, आ रहे हैं हम सड़कों पर और इस बार वो चीजें नहीं होंगी जो पहले चीजें होती थी, इस बार कोई इधर उधर नहीं जाएगा और जिसको गिरफ्तार करना है करें, एक और 26 नवंबर करना है करें, लेकिन इस बार हम जो है वो आ रहे हैं दमादम मस्त कलंदर होगा। तो ना मुकम्मल मफाहमत पीटीआई कर रही है, ना पीटीआई मुकम्मल मजामत कर रही है, ये ग्राउंड रियलिटी है। दूसरी ग्राउंड रियलिटी ये है कि इमरान खान की रिहाई के लिए पीटीआई के पास बज़ाहिर कोई प्लान नजर नहीं आता। अगर कोई खुफिया प्लान है तो वो अल्लाह की जात बेहतर जानती है। माह रमजान का महीना, इमरान खान जब तक बाहर थे पूरा माह रमजान एक्टिविटी रही, लेकिन इस माह रमजान मुबारक में पीटीआई की कोई पॉलिटिकल आपको एक्टिविटी नजर नहीं आई, इवन कि कोई ऑनलाइन भी एक्टिविटी आपको नजर नहीं आई। हाँ, कुछ वो फ्लैश प्रोटेस्ट हुए लेकिन वो बड़े लिमिटेड पैमाने पे थे। उस तरह से आपको मुल्क की सतह पे कोई पीटीआई की एक्टिविटी नजर नहीं आई। फिर लॉन्ग मार्च, सड़कों पर आने के दूर दूर तक कोई आसार नहीं है। सोशल मीडिया के खुद खिलाफ हो गए हैं पीटीआई की। बाहर जो पाकिस्तान में मौजूद लीडरशिप है वो ये समझते हैं कि वो खिलाफ क्यों है, उसके मैं आगे आपको आर्गूमेंट्स कुछ हैं कि पीटीआई की क़यादत का क्या मौक़िफ़ है उसमें बताऊंगा। फिर उसके बाद अदालतों ने फैसला किया मुलाकातों के हवाले से। सलमान बिन नाजर साहब ने इतनी बड़ी एक उनको दे दी, एक बात मान ली, उनकी नेक नियति के साथ मानी होगी कि ठीक है हम वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे, कम से कम मुलाकातें तो हो इमरान खान साहब से। लेकिन उसके बाद आपने देखा कि मुलाकातें भी इमरान खान साहब से उस तरह से नहीं करवाई जा रही, इवन कि उनकी फैमिली की मुलाकातें जो हैं वो ईद के मौके पे नहीं करवाई गई, उससे पहले भी नहीं करवाई गई। और इसके पीछे क्या वजूहत है उस पर आते हैं। फिर इसी तरह से पीटीआई जो है वो साने 26 नवंबर में मुकम्मल तौर पर उसने खामोशी इख्तियार कर लिया है। कोई 26 नवंबर पे बात नहीं होती, गोली क्यों चलाई, हमारे कारकुन शहीद हुए, जख्मी हुए, कोई पीटीआई इस पर बात नहीं करती। जुनैद अकबर साहब को इमरान खान ने पीटीआई केपीके का सदर बनाया, लेकिन वो भी बातें करोड़ों की और दुकान पकौड़ों की, वो भी आपने देख लिया कि वो चीज़ भी कुछ नहीं कर सकी। यानी जुनैद अकबर साहब चलें अली अमीन गंडापुर के यहाँ बहुत नाकिद है, वो चलें कोई बयानात तो देते रहते थे, ये तो बयानात तक से भी चले गए। जुनैद अकबर साहब ने कोई हमें कोई एग्रेसिव चीज़ नज़र नहीं आई, जो हम कहते थे कि अली अमीन गंडापुर ये नहीं कर रहे, और जुनैद अकबर को बहुत ज़्यादा केपीके के लोगों ने हीरो बना दिया, पूरे पाकिस्तान में इमरान खान के बाद वो सबसे बड़े लीडर बन गए, लेकिन जुनैद अकबर साहब ने भी कुछ भी नहीं किया। ये ग्राउंड रियलिटी है। पीटीआई के कारकुन जो गिरफ्तार हैं, जो नवंबर से गिरफ्तार हैं, जिनको अब कोई तकरीबन 150 दिन तकरीबन जो है
وہ ہونے والے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے ان 26 نومبر کے سینکڑوں گرفتار کارکنان کی رہائی کا پی ٹی آئی کے پاس کوئی پلان نہیں ہے، نہ ہی ان کی بات کی جاتی ہے۔ یاسمین راشد ہوں، اعجاز چودھری ہوں، عمر سرفراز سیم ہوں، جو 9 مئی کے بعد سے گرفتار ہیں، ان کی بھی جو رہائی ہے، نہ تو اس کا کوئی پلان پی ٹی آئی کے پاس نظر آتا ہے، نہ پی ٹی آئی اگریسو اس کے اوپر بات کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ پھر اس کے بعد حکومت مخالف جو ہے وہ فیکٹس کے ساتھ کوئی پی ٹی آئی نیریٹو بناتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ دیکھیں، ایک ہے عوامی نفرت، وہ تو آپ جہاں چلے جائیں تو اس حکومت کے خلاف نفرت ہے، لوگ جھولیاں اٹھا اٹھا کے بددعائیں دے رہے ہیں، ہر طبقہ ان سے نفرت کرتا ہے، ان کی شکلوں سے لوگوں کو نفرت ہے۔ ایک ہے وہ تو 100% ہے پورے پاکستان میں، خاص طور پہ پنجاب میں۔ میں نے ابھی بھی بہت ٹریول کیا، عید سے پہلے بھی بہت ٹریول کیا، یعنی اعتکاف میں بیٹھنے سے پہلے بہت ٹریول کیا میں رمضان میں، پھر ابھی عید کے بعد پھر میں چوکازم تھا، لیا تھا عید والے دن، پھر اس کے بعد چوک منڈا آئے، ہمارے دوست ہیں اسد چودھری صاحب، ان کے پاس، اور پھر بہاولپور بہت سے لوگوں سے ملاقات ہوئی، تو 100% ان کی نفرت ہے، لوگوں کی ان کی شکلوں سے نفرت ہے، ان کے ناموں سے نفرت ہے، وہ تو ہے۔ لیکن ایک ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی آرگومنٹس کے ساتھ، فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ روز کوئی نیا نیریٹو بناتی ہے حکومت کے خلاف، وہ چیز بہرحال ہمیں نظر نہیں آتی۔ پھر اندرونی اختلافات بہت زیادہ ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ اعظم سواتی صاحب عید کے دن، آئی تھنک عید کے دوسرے دن عمران خان صاحب سے ملنے جاتے ہیں، اور اندازہ لگائیں کہ آدھے گھنٹے کی ملاقات تھی، اور اس میں سے 23 منٹ وہ بابر سلیم سواتی اور کے حوالے سے شکایتیں لگاتے رہے اور اپنے روتے رہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ان کی باتیں غلط ہوں گی، میں یہ نہیں کہتا کہ بابر سلیم سواتی صاحب نے کیا کیا ہے کیا نہیں کیا، میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے، نہ میں نے اسٹوری پہ کام کیا ہے، لیکن آپ مجھے ذرا بتائیں نا، تھوڑا سا تو فیل کریں نا آپ اس چیز کو، کہ عمران خان بیٹھا ہے جیل میں، کتنے عرصے سے بیٹھا ہوا ہے جیل میں، اور عید کے دن، عید کا دوسرا دن بھی عید کا دن ہوتا ہے، عید کے دن ان کو اعظم سواتی صاحب ملنے جا رہے ہیں، اور بات کیا کر رہے ہیں؟ اپنا رونا دھونا، اپنا رونا دھونا۔ بھائی آپ کی بڑی ریسپیکٹ ہے، آپ پہ وہ ظلم ہوا، پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے، لیکن عید کے دن بھی آپ جا کے عمران خان کے سامنے اپنا رونا دھونا دھو رہے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو سامنے رکھیں۔ آپ میں سے کسی کو موقع ملتا ہے عمران خان صاحب کے پاس جانے کا، کسی کو، کیا وہ عید کے دن جا کے عمران خان کے سامنے یہ رونا دھوتے کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہو گئی ہے تو میرے مخالف نے یہ کر دیا ہے؟ کوئی خدا کا خوف ہے آپ کے اندر؟ کہ مطلب یہ آپ کی صورتحال ہے کہ وہ بندہ جو جیل میں ہے، عید کے دن آپ اس کو ملنے جا رہے ہیں، اور اس کی بیگم بیٹھی ہے اور اس کی فیملی بیٹھی، وہ میاں بیوی بیٹھے ہیں بے گناہ جیل میں، اور آپ وہاں پہ اپنے رونے دھونے دھو رہے ہیں۔ تو یہ بڑی مطلب اسی سے آپ اندازہ لگائیں نا کہ پی ٹی آئی کس حد تک چلی گئی ہے۔ جو جاتا ہے وہ عہدے مانگتا ہے، جو جاتا ہے وہ اپنی بات کرتا ہے، وہ اپنے مفادات کی بات کرتا ہے، وہ شکایتیں لگاتا ہے۔ بھائی آپ لگا لیتے اعظم سواتی صاحب، بابر سلیم سواتی کی شکایتیں، لیکن کوئی خدا کا خوف کر لیں۔ عید کے دن آپ عمران خان سے پوچھیں، خان صاحب سنائیں کیا حال ہے، باقی ٹھیک ہے، کوئی اور آپ لائٹ سے گفتگو کرتے ہیں، گپ شپ کرتے ہیں، کوئی پرانے واقعات پہ بات کرتے ہیں، کوئی باہر کا بتاتے ہیں، کوئی پازیٹیو بات کرتے ہیں، اسے تسلی، مزید پہلے ہی بہادر ہے وہ وہاں سے تسلی سب کو دیتا ہے، لیکن آپ اسے کہتے ہیں کہ خان صاحب آج بھی پورے پاکستان میں لوگ آپ کے ساتھ ہیں، لوگوں کے دل آپ کے ساتھ دھڑک رہے ہیں، جو محبت آپ کو ملی ہے پاکستان کی تاریخ میں کسی کو، اس طرح کی آپ باتیں کرتے ہیں، ان کی دل جوئی کرتے ہیں، تھوڑا سا ان کو حوصلہ دیتے ہیں، عید کا دن ہے یار جو بھی ہو، لیکن وہ وہاں جا کے اپنے رونے دھونے دھو رہے ہیں۔ تو یہ ہے پی ٹی آئی کی اس وقت صورتحال۔ اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا حماد اظہر صاحب مستعفی ہو گئے۔ اچھا، پنجاب میں عالیہ حمزہ صاحبہ کے آنے کے بعد کمال ایکٹیویٹی ہو رہی ہے پنجاب میں، لیکن ابھی بھی پی ٹی آئی کے 70-80% ایم این ایز، ایم پی ایس، ٹکٹ ہولڈرز پنجاب میں وہ آپ کو ایکٹیو نظر نہیں آتی، یہ گراؤنڈ ریئلٹی ہے۔ اس کے بعد اوورسیز پاکستانیوں کو ایک طرح سے تقسیم کرنے میں اسٹیبلشمنٹ کافی حد تک کامیاب ہو گئی ہے۔ یہ امریکہ والا جو معاملہ ہوا ہے اس میں اب شکوک و شبہات ہو گئے ہیں، وہ بھی ایک تقسیم ہو گئے۔ پھر پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے وہ ہمت ہار بیٹھی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔